अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इसराइल ने इमरान खान साहब के ऊपर बहुत ज्यादा इन्वेस्ट किया है। इस हवाले से कुछ तफसीलात हैं वो आपसे शेयर करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा के एक हल्के में इलेक्शन होने जा रहा है, कौन सा हल्का है वो तफसीलात भी आपको बताएंगे। 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मुकदमा शुरू हो गया है। कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, उस हवाले से वो भी आपसे शेयर करेंगे। भारत से दो बहुत बड़ी खबरें हैं। वहां पे पाकिस्तान और भारत की जो जंग हुई उसके बाद मुसलमानों के साथ क्या किया जा रहा है वो तफसीलात आपको बताएंगे। डॉक्टर जाकिर नाइक के हवाले से भी कुछ तफसीलात हैं वो भी आपसे शेयर करेंगे। सिंध में सहाफियों के साथ क्या हो रहा है उस हवाले से भी कुछ तफसीलात हैं। कुछ मजीद खबरें कोशिश होगी कि आज के इस व्लॉग के अंदर वो भी आपके साथ शेयर की जाए। सबसे पहले ये सामने आप देख सकते हैं, हामिद मीर साहब ने एक क्लिप शेयर किया हुआ है सोशल मीडिया पे, जिसमें बुनियादी तौर पे उन्होंने अजमा बुखारी साहिबा के पुराने जो बयानात हैं वो चलाए, जिसमें वो नवाज शरीफ साहब को रॉ का एजेंट कह रही हैं, मरियम नवाज साहिबा की लॉन्चिंग के हवाले से बात कर रही हैं। अजमा बुखारी साहिबा इस वक्त जो है मरियम नवाज साहिबा की हुकूमत में वजीर हैं, वहां पे आपको पता है रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस वगैरह भी करती हैं। लेकिन हामिद मीर साहब ने उनके सारे पुराने बयानात चला दिए कि आज ये पीपल्स पार्टी के खिलाफ इस तरह बयानात दे रहे हैं। माजी में ये इसी किस्म के बयानात जो है नवाज शरीफ साहब के हवाले से देते थे, और उसके ऊपर जब वहां पे उनका तारिक फजल चौधरी साहब का मौकिफ लेने की कोशिश की गई तो तारिक फजल चौधरी साहब ने भी कोई अजमा बुखारी साहिबा को वहां पे डिफेंड नहीं किया। एनीवे, हामिद मीर साहब की इस ट्वीट के ऊपर अजमा बुखारी साहिबा ने भी कोट ट्वीट किया हुआ है, अपना ट्वीट किया है। उसमें उन्होंने लिखा है, जो खुद सहाफी दिवालियापन का शिकार है वो भी किसी को बात करने के लायक है। ये मौसूफ कब से नून लीग के हमदर्द बन गए, या मेरी तकलीफ कुछ ज्यादा है। अल्लाह पाक मुझ समेत सबको हासदीन से महफूज रखे। अब हामिद मीर साहब ने कोई वजारत तो लेनी नहीं पंजाब हुकूमत में, उन्होंने क्या हसद करना है उनसे, और उनका कोई जाती तो है नहीं है कोई ऐसा इशू, वो तो सिर्फ जो इनके बयानात हैं। इसलिए कि आजकल पीपल्स पार्टी वाले और नून लीग वाले एक दूसरे के खिलाफ काफी ज्यादा बयानात दे रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि जनाब इस तरह के बयानात तो माजी में भी दिए जाते थे। इस वक्त जो लोग पीपल्स पार्टी के खिलाफ बयानात दे रहे हैं, जब वो पीपल्स पार्टी में थे आप भी देख लें कि कैसे वो नून लीग के खिलाफ बयानात देते थे। ये जो सारा बयानात वाला मामला चल रहा है, इसके ऊपर राना सनाउल्लाह साहब ने भी एक टीवी प्रोग्राम में कहा कि भाई इसी बहाने कम से कम आप लोग अडयाला जेल से तो बाहर निकले हैं, मीडिया कम से कम हमारे ऊपर बात तो कर रहा है। मैंने आपको पहले दिन से ये चीज कही है कि ये जो सारी बहस है ये इन दोनों सियासी कुव्वतों को मोतबर बनाने की कोशिश है, इससे ज्यादा और कुछ नहीं। आगे एक 27वीं आईनी तरमीम के आने की खबरें भी हैं। 27वीं आईनी तरमीम में क्या होगा, हो सकता है उसके लिए भी थोड़ी बहुत मनूवरिंग की जा रही हो। लेकिन कोई अगर ये समझता है कि इस लड़ाई के नतीजे में पीपल्स पार्टी जो है वो नून लीग से अलहदा हो जाएगी, आप अंदाजा लगा सकते हैं। अगर आपके कोई भी जानने वाला हो, कोई ऐसा बंदा हो जो आके आपको ये कहे कि फलाने बंदे से मैं हाथ में लाता हूं तो मेरी बेइज्जती होती है, लोगों की नजर से मैं गिर जाता हूं, तो क्या कोई ऐसा बंदा उस बंदे से ताल्लुक रखेगा? पीपल्स पार्टी वाले मसलसल कहते हैं जी नून लीग से हम हाथ में लाते हैं तो हमारा वोट कम हो जाता है, इनका ये भी मसला है, इनका वो भी मसला है, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। लेकिन एट द सेम टाइम पीपल्स पार्टी की मंशा से ही नून लीग की हुकूमत कायम है, तो ये दोनों मिल के हुकूमतें चला रहे हैं। बस आप लोगों को एक तरह से मसरूफ रखने के लिए एक दूसरे के खिलाफ बयानात भी दे दिए जाते हैं, तो ये कहीं नहीं जा रहे। ना इन्होंने नून लीग की हुकूमत का खात्मा करना है, ना नून लीग ने पीपल्स पार्टी को छोड़ना है। ये मामला इसी तरह चलता रहेगा और आप लोग इसको देखें, एंजॉय करें, और इससे ज्यादा ये और कुछ भी नहीं है। अगर कोई ये समझता है कि ये संजीदा नौयत का एक सियासी मसला है, मेरे ख्याल में इसके ऊपर ज्यादा बात करना, टू बी ऑनेस्ट, आपके भी शऊर की तौहीन है और आपका जो वक्त है उसको भी जाया करने के मुतरादिफ है। अच्छा, अब हालत यह है कि इन्होंने कभी किसी अवामी मसले पे एक दूसरे पे तनकीद की? आपको पता है कि सिंध में अगेन एक सहाफी का कत्ल हो गया, ये सामने आप देख सकते हैं। जंग न्यूज भी इसको रिपोर्ट कर रहा है। गोटकी में सहाफी तुफैल रिंद की भतीजी जो है वो वाकये के खौफ से वो भी दम तोड़ गई हैं। उससे पहले तुफैल रिंद साहब जो है उनको फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया गोटकी में। क्या उसके ऊपर नून लीग ने कोई आवाज उठाई? अब सहाफियों के खिलाफ जो या दीगर जो चीजें होती हैं, चाहे सिंध में हो या किसी और जगह पे हो, कहीं पे आपको लगा कि इनका आपस में कोई इख्तलाफ है। अब प्रेस क्लब पे हमला हुआ इस्लामाबाद में, जो कुछ जिस तरीके से दावा बोला गया, सहाफियों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, पीपल्स पार्टी ने कितने तहफुजात का इजहार किया। या कोई भी ऐसा अवामी मामला हो जाए कि जिसपे इनको लगे कि जनाब के ये अवाम का यहाँ पे नुकसान हो रहा है। अब शुगर स्कैंडल आया, शुगर को यहां से एक्सपोर्ट किया गया। अब वज़ीर आज़म साहब के बेटे की मिल से शुगर एक्सपोर्ट हुई।
कितने पीपल्स पार्टी वालों ने इसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, कितने लोगों ने इस पे बयानात दिए, क्योंकि ये हुक्मरान अशराफिया सबके हाथ जो है वो तेल में है, सबके हाथ, सब इसमें एंजॉय कर रहे हैं। तो ये सिर्फ आवाम को दिखाने के लिए इस किस्म की बयानबाजी होती है। एनीवे, ये बड़ी एक सैड न्यूज है। सिंध से सहाफी तुफैल रिंद को मार दिया गया है। कातराना हमले में उनके ऊपर फायरिंग की गई है और जंग न्यूज भी इसको रिपोर्ट कर रहा है कि मीरपुर माथेलो में सहाफी तुफैल रिंद कातलाना हमले में जांबाक हो गए हैं। और ये सिंध में कोई पहले सहाफी नहीं है जिनके साथ ये सलूक हुआ है, इससे पहले भी खबरें आती रहती हैं, लेकिन इन चीजों के ऊपर ज्यादा बहस नहीं होती। अच्छा, सहाफी हसन अयूब साहब ने एक ट्वीट किया था और खबर दी थी कि अलीमा खान साहिबा को सजा होगी। 26 नवंबर का जो मुकदमा है उसके अंदर अब 26 नवंबर के मुकदमे में अलीमा खान साहिबा के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं। दहशतगर्दी की अदालत ने उनके वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं। अब देखते हैं कि ये मामला आगे किस तरफ चलता है। इस वक्त अगर इमरान खान साहब का बयानिया कोई लेके चल रहा है तो वो तो अलीमा खान साहिबा हैं। और मैंने उस दिन भी आपके साथ ये चीज शेयर की थी कि पाकिस्तान की दूसरी सबसे मकबूल लीडर जिसने जिंदगी में कभी सियासत नहीं की, जिसने जिंदगी में कभी इलेक्शन नहीं लड़ा, जिसने जिंदगी में कभी इलेक्शन लड़ने के हवाले से कोई तैयारी नहीं की, कोई कैंपेन नहीं चलाई, वो इस वक्त पाकिस्तान की दूसरी सबसे मकबूल लीडर हैं, वो है अलीमा खान साहिबा। और वजह एक है कि वो इमरान खान साहब का बयानिया लेके चल रही हैं। जिस तरीके से वो इमरान खान साहब के साथ खड़ी हुई हैं, जो भी इमरान खान साहब बात करते हैं बाहर आके वो बताती भी हैं, ये सारा मामला आपके सामने है। एनीवे, अब अलीमा खान साहबा के वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं। देखते हैं कि जी उनको गिरफ्तार किया जाता है या फिर उनकी जमानत हो जाती है। लेकिन सहाफी हसन अयूब साहब जो हैं वो ये फरमा रहे हैं, उन्होंने एक ट्वीट किया था कि अलीमा खान साहिबा को सजा होगी 26 नवंबर के मुकदमे में। अब वो यकीनन उन्होंने अपने सहाफती तजर्बे की बुनियाद पर ऐसी कोई बात की होगी, बाकी तो मामला फिर अदालत ने देखना है और अदालत आइन और कानून के मुताबिक फैसला करती है। और खुसूसन पाकिस्तान में तो आपको पता है कि ऐसे ही मामला चल रहे हैं और 26वीं आईनी तरमीम वाला मामला भी अदालतों के अंदर चल रहा है, उसके ऊपर भी मैं आता हूं। लेकिन उससे पहले एक और खबर आपके साथ शेयर करनी है जो बड़ी इंपॉर्टेंट है। खैबर पख्तूनख्वा में उमर अयूब साहब का जो हल्का है वहां पे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से इंतखाबात की तारीख दे दी गई है। ये NA-18 हरीपुर का हल्का है। उमर अयूब साहब का 23 नवंबर को वहां पे इंतखाब होगा। बाकायदा तौर पे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये सामने आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। मूंछों वाली मुसर्रत शाहीन, भाई ये क्या मामला है, ये सामने आप देख सकते हैं। इंजीनियर जियाउर रहमान साहब ने डेरा इस्माइल खान में जलसे से खिताब करते हुए कहा है कि 1997 में एक अदाकारा होती थी मुसर्रत शाहीन साहिबा को मौलाना फजल रहमान साहब के मुकाबले में एस्टेब्लिशमेंट ने लॉन्च किया था। आज मौलाना की मुखालफत के लिए मूंछों वाली मुसर्रत शाहीन को लॉन्च कर दिया गया है। अब ये मूंछों वाली मुसर्रत शाहीन उन्होंने किसको कहा है मुझे तो समझ नहीं आई है। ये इंजीनियर जियाउर रहमान साहब किसको कह रहे हैं? अगर आपको समझ आई है तो प्लीज कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। उन्होंने कहा कि जी अब मूंछों वाली जो है कोई मुसर्रत शाहीन जो है वो लॉन्च कर दी गई है मौलाना साहब के खिलाफ। लेकिन इशू ये है कि आप किसी को मूंछों वाली मुसर्रत शाहीन कहें या जो मर्जी कहें, इस वक्त हालत यह है कि मौलाना साहब DI खान में इलेक्शन जीतने के काबिल नहीं है। मौलाना साहब की इतनी सपोर्ट नहीं है DI खान में। मौलाना साहब को जाके पशीन से मेंबर मुंतखब करवाया गया, उस हवाले से भी तहफुजात का इजहार किया गया। वहां पर भी 45-47 की बहस भी चलती रहती है। लेकिन आज जो पोजीशन है DI खान में, इमरान खान साहब जिसको भी वहां पे टिकट देंगे वो मौलाना साहब को वहां पे एक तगड़ा मुकाबला देगा, एक सख्त मुकाबला देगा। वो मौलाना साहब ये जिनका ये आबाई हल्का है, आज क्या वजह है कि वो अपने आबाई हल्के में भी जीतने, एक सीट भी निकालने के काबिल नहीं रहे। और उसकी बुनियादी वजह वही है कि जो इस वक्त इमरान खान साहब की मकबूलियत है। लोग ये कहते हैं कि जी खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इमरान खान साहब की हुकूमत ने कुछ नहीं किया, तो भाई फिर उनकी मकबूलियत खत्म हो जाए अगर कुछ नहीं किया। इसका फैसला तो अवाम ने करना है ना। मैंने, आपने या किसी और ने बैठ के तो नहीं कहना कि जनाब इस हुकूमत ने ये काम नहीं किया, ये हुकूमत जो है बड़ा खराब काम कर रही है। वैसे आजकल मैं देख रहा हूं टिकटॉक के ऊपर कोई कराची से आ रहे हैं, इन्फ्लुएंसर्स आ रहे हैं और उनको पंजाब के अंदर बड़े अच्छे काम नजर आ रहे हैं। पता नहीं वो वैसे ही विजिट कर रहे होंगे। अब ये तो नहीं हो सकता ना कि खुसूसी तौर पे किसी को बुलाया गया हो और कहा गया हो कि जी आप ये अस्पताल जाएं और आप इधर जाएं उधर जाएं, लेकिन उनको पंजाब के अंदर काफी ज्यादा अच्छी चीजें नजर आ रही हैं। तो ये अच्छी बात है। अगर इतनी ज्यादा अच्छी चीजें हैं तो वो आवाम को भी नजर आ रही होंगी और फिर वो इलेक्शन के अंदर भी वाजे हो जाएगा। अच्छा जी, इमरान खान साहब के ऊपर इसराइल ने कितनी इन्वेस्टमेंट की है। एक मैं देख रहा था क्लिप जिसमें एजाज सैयद साहब सीनियर सहाफी हैं, वो बता रहे थे
کہ وہ کہیں پہ گئے ہوئے تھے، کہیں پہ کسی غالباً بیرون ملک تھے، یقیناً وہیں پہ اسرائیل کے کسی سفیر سے ملاقات ہو سکتی ہے، پاکستان میں تو اسرائیل کا کوئی سفیر نہیں ہے، تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ وہاں پہ اسرائیل کے سفیر نے اس محفل میں کہا کہ ہم نے عمران خان صاحب کے اوپر کافی زیادہ انویسٹمنٹ کی ہے۔ تو پورا تو میں نے وہ نہیں دیکھا پروگرام وغیرہ، لیکن اس کے بعد جاوید چودھری صاحب کا بھی ایک کلپ میری نظر سے گزرا ہے جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اعزاز چودھری صاحب نے دیکھا ہوگا، سنا ہوگا، انہوں نے اخلاص سے اس کو رپورٹ کیا، اور میں بھی اس چیز سے اگری کرتا ہوں کہ جو ان کے سامنے کہا گیا، جو انہوں نے سنا، انہوں نے آگے رپورٹ کر دیا۔ لیکن دنیا کا کون سا ایسا سفیر ہوتا ہے کہ یا دنیا کا کون سا ایسا نظام ہے یا کون سی ایسی حکومت ہے، کون سی ایسی ایجنسیاں ہیں جو کسی پہ انویسٹ کرتی ہیں اور پھر ان کا سفیر محفلوں میں جا کے جہاں پہ پاکستانی صحافی بھی بیٹھا ہو وہ اس طرح کی بات کرے گا؟ یہ کوئی پھر سفیر تو نہ ہوا۔ جاوید چودھری صاحب نے بھی اسی طرح کی بات کی، میں ان سے ایگری کرتا ہوں۔ واقعی یہ ایک سوچنے والی چیز ہے کہ اگر اسرائیل کسی پہ انویسٹ کرے گا تو وہ ایک محفل میں بیٹھ کے جہاں پہ پاکستان کا صحافی بھی بیٹھا ہوا ہے، لیڈنگ صحافی جس نے رپورٹ بھی کرنا ہے، تو وہ اس کے سامنے آ کے کہیں گے کہ جی ہم اس کے اوپر انویسٹ کر رہے ہیں۔ جن کے اوپر انویسٹ کیا جاتا ہے تو وہ تو اس حوالے سے تو لوگوں کی نسلوں کو نہیں پتہ چلتا کہ کون کس کا احساس ہے اور کیسا ہے۔ پر اینی وے یہ خبر کافی زیادہ جو ہے گردش کر رہی تھی سوشل میڈیا کے اوپر۔ میں نے ایک دفعہ ایک ولاگ کے اندر آپ کے ساتھ کچھ چیزیں شیئر کی تھی کہ صحافت میں جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے کہ جب انفارمیشن آپ کے پاس آ رہی ہوتی ہے تو آپ نے اس کو پروسیس کیسے کرنا ہے، کہ آپ نے اس کو منوان ماننا ہے یا دیکھنا ہے، پرکھنا ہے، اس کا جائزہ لینا ہے۔ اور میں نے آپ کو مثال دی تھی، ہماری ایک پروفیسر ہوتی تھی، وہ یہ کہتی تھی کہ کبھی بھی آپ کو سرکاری ذرائع سے کوئی بھی خبر ملے تو آپ نے وہ خبر آگے نہیں دینی جب تک آپ خود تحقیقات نہ کر لیں، اس لیے کہ ایز اے صحافی ہر کوئی آپ کو استعمال کرنے کی کوشش کرے گا۔ جو بھی خبر کہیں پہ کہی جاتی ہے یا کسی محفل میں بیٹھ کے کوئی بات کہی جاتی ہے، اس کا یہ مقصد نہیں ہوتا کہ وہ حقیقی ہوگی اور وہ جینون آپ کو کوئی انفارمیشن دی جا رہی ہے، این ممکن ہے کہ آپ کو استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ ویسے میں اوور آل بات کر رہا ہوں، آپ اسلام آباد کی محفلوں میں بیٹھیں تو ہر محفل کے اندر ایسی خبر دی جا رہی ہوتی ہے جس کو عقل ماننے کے لیے جو ہے نا وہ تیار نہیں ہوتی، اور آپ تھوڑی سی تحقیق کریں، آپ کہتے ہیں یار یہ کیسی چیز ہے، یہ تو میں آگے شیئر نہیں کر سکتا۔ لیکن بہت سارے لوگ جو ہیں وہ عرصہ دراز سے یا پاکستان کے اندر بھی اور بیرون ملک بھی چیزیں اس طرح کی شیئر کرتے رہتے ہیں۔ لیکن جس طرح میں نے پہلے بھی کہا کہ جو جاوید چودھری صاحب کا موقف ہے کہ اگر اتنی زیادہ انویسٹمنٹ ہو رہی ہوتی عمران خان صاحب کے اوپر تو اسرائیل نے اس طرح بتانا تھا۔ باقی اگر میں بھی کسی محفل میں بیٹھا ہوں گا اعزاز سید صاحب کی طرح اور اسرائیل کا کوئی سفیر آ کے وہاں پہ ہوگا اور وہ کہے گا کہ جی ہم نے عمران خان صاحب پہ بڑی انویسٹمنٹ کی ہے، تو میں بھی اس کو اس طرح رپورٹ تو کروں گا جس طرح اعزاز سید صاحب نے کیا، اس میں تو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ لیکن میں اوور آل بات کر رہا ہوں کہ کیا اگر کوئی انویسٹمنٹ ہوئی ہوگی تو جو جاوید چودھری صاحب بھی کوشچن کر رہے ہیں، بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے کہ پھر کیا کوئی اس طرح بات کرتا ہے، کھل کے بتاتا ہے کہ جناب ہم نے اس کے اوپر انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے، وہ ہمارا احساس ہے، اور پھر ایک ایسی اوپن محفل میں کہ جہاں پہ صحافی بھی ہوں۔ اچھا جی، 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہیئرنگ ہو رہی ہے۔ ویسے میں صبح سے یوٹیوب کے اوپر اس کو سننے کی کوشش کر رہا تھا، ساؤنڈ میں کافی زیادہ ایشو آ رہا تھا جو لائیو سٹریمنگ ہو رہی تھی۔ آئی ڈونٹ نو، واللہ عالم اب وہ معاملہ ٹھیک ہوا ہے یا نہیں ہوا، لیکن کافی زیادہ اس میں کبھی آواز اوپر چلی جاتی تھی، کبھی بند ہو جاتی تھی، کبھی بیچ میں جسے آپ کہتے ہیں ڈسٹربنس آتی تھی، تو وہ سارا معاملہ چل رہا تھا۔ لیکن یہ ساری سماعت وغیرہ وہاں پہ ہو رہی ہے، 26ویں آئینی ترمیم کو آئینی بینچ سن رہا ہے۔ اب اس میں ایشو یہ ہے کہ یہ جو مقدمہ ہے یہ اسی بینچ کے خلاف ہے بنیادی طور پہ، کیونکہ یہ جو آئینی بینچ ہے یہ 26ویں آئینی ترمیم کی تخلیق ہے، اس 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں یہ بینچ بنا ہے۔ اب اس بینچ کے سامنے کیا یہ مقدمہ چل سکتا ہے، یہ ایک بڑا کوسچن ہے۔ اب 26ویں آئینی ترمیم کو اگر آپ ختم کریں گے تو یہ جو بینچ ہے یہ ختم ہو جائے گا، ان کی حیثیت ختم ہو جائے گی، ان کی امپورٹنس ختم ہو جائے گی، ہر امپورٹنٹ کیس اس آئینی بینچ کے سامنے لگ جاتا ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر ایک بحث یہ ہے کہ بھائی یہ تو اس میں اپنا مفاد ہے اس بینچ کا، اب جو بھی اس بینچ کے اندر شامل ہو، کیونکہ ایک طرح سے ایک متوازی یا پیرالل آپ نے ایک سپریم کورٹ کھڑی کر دی ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں آئینی بینچ کے سامنے معاملہ چلا جاتا ہے، بہت سارے معاملات پہ ایون کہ موزز چیف جسٹس صاحب نے یہ کہا کہ بھائی اس پہ میں کچھ نہیں کر سکتا، یہ معاملہ تو آئینی بینچ کے سامنے جائے گا۔ بڑا کوسچن یہ ہے کہ جو بینچ اس آئینی ترمیم کا بینیفیشری ہے کیا اس کو یہ مقدمہ سننا چاہیے، اسی حوالے سے وہاں پہ بحث وغیرہ بھی ہو رہی ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ فل کورٹ بنے اور وہ سارے جج صاحبان جو اس وقت سپریم کورٹ کا حصہ تھے جب یہ ترمیم لائی گئی وہ سارے بیٹھیں اور اس کو سنیں۔ اچھا یہ جو آئینی بینچ ہے اس کے اندر آپ دیکھ لیں جو سینئر موسٹ جج صاحبان ہیں ان کو نہیں لایا جاتا۔ آپ کو یاد ہوگا عطا بندیال صاحب کے دور کے اندر ہم خیال بینچ کی بات کہی جاتی تھی اور کہا جاتا تھا کہ منصور علی شاہ کو کیوں نہیں بٹھاتے، اطہر من اللہ صاحب کو کیوں نہیں بٹھاتے،
اب اس بینچ کے اندر کیوں نہیں اطہر من اللہ صاحب کو بٹھاتے, کیوں نہیں منصور علی شاہ صاحب کو بٹھاتے؟ اب یقیناً اس میں کوئی جو بھی ہوگا آئین اور قانون کے مطابق ہی ہو رہا ہوگا, لیکن میرا کوشچن ان صحافیوں سے ہے کہ وہ اب کیوں نہیں اس طرح کے کوشچن کرتے. ماضی کے اندر وہ جس طرح کی جمہوریت کی باتیں کرتے تھے عمران خان صاحب کے دور میں, کہ ایون سعودی عرب سے کوئی معزز شخصیت آئے تو وہ سعودی عرب کے ایک صحافی کی تصویریں لگا دیتے تھے, طرح طرح کے سوالات اٹھاتے تھے. ان سب کا جو ووٹ کو عزت دو والا بیانیہ تھا, وہ آئین کی بالادستی والا بیانیہ تھا, جمہوریت کی بالادستی والا بیانیہ تھا, اس کے اوپر اب وہ بات ہی نہیں کرتے. اب وہ توجیہات پیش کر رہے ہوتے ہیں, یہ دکھا رہے ہوتے ہیں جی وہاں پہ جی شاہی پروٹوکول مل گیا, وہاں پہ یہ ہو گیا. اب وہ پوچھتے ہی نہیں کہ بھائی وہ جو ہائیبریڈ نظام جس کے اوپر اتنی زیادہ وہ تنقید کرتے تھے, اتنی زیادہ تنقید کرتے تھے, اب اس کے قصیدے آپ کو سنا رہے ہوتے ہیں. وہ سارے جو ہے صحافی, اس میں دیگر شخصیات بھی شامل ہیں. اب بڑا چیلنج ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو آج کل اس سارے سسٹم کے اوپر تنقید کر رہے ہیں. کل اگر عمران خان صاحب کی حکومت آ جائے گی, اگر وہ قصیدے پڑھنا شروع ہو جائیں تو پھر وہ بھی مسئلہ ہے. اور اس دور میں جو جنرل باجوہ صاحب کے اور ہائیبریڈ نظام کے اس ساری چیزوں کے قصیدے پڑھتے تھے, آج کل ان کو بہت ساری چیزیں بری لگتی ہیں. اور اس دور میں جو غداری کے فتوے دیتے تھے, اب ان کے اوپر غداری کے فتوے لگ رہے ہیں. تو بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں. اینی وے یہ سارے معاملات تو اسی طرح چل ہی رہے ہیں اور ایک دوسرے کے اوپر الزامات وغیرہ بھی لگتے رہتے ہیں. لیکن جس طرح چیزوں نے پروگریس کیا ہے, جس طرح چیزیں بڑھی ہیں, جس طرح تبدیلی آئی ہے ہماری سیاست میں, تو ماضی میں آپ کسی کے اوپر غداری کا سرٹیفکیٹ لگا دیتے تھے یا غداری کا سرٹیفکیٹ اس کو دے دیتے تھے, اس کو غدار بنا دیتے تھے, کسی اور کو کچھ اور بنا دیتے تھے, کسی کی نجی زندگی کے حوالے سے کوئی آڈیو آ جاتی تھی یا کوئی ایسی چیز آ جاتی تھی تو اس کو بڑا ایک کہا جاتا تھا کہ ایک بہت بڑا یہ سکینڈل ہے, یہ کوئی بہت بڑا مسئلہ بن گیا ہے. لیکن اب چیزیں اس طرح انفولڈ ہوئی ہیں پاکستان کے اندر کہ یہ ساری چیزیں اب میٹر نہیں کرتی. اب مغرب کے اندر بھی دیکھ لیں, مغرب کے اندر جو حکمرانوں کی کرپشن ہے, اس میں نیپوٹزم, کہیں پہ پیسہ خرچ کرنا, پروٹوکول انجوائے کرنا, اس طرح کی چیزیں کرنا, تحفے لینا, ان ساری چیزوں کو لوگ بری نظر سے دیکھتے تھے اور دیکھتے ہیں. اور اسی طرح اب ہم نے دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر بھی یہ لوگوں کی ذاتی زندگی, غداری کے فتوے, یہ وہ, اب یہ چیزیں لوگوں کی جو ہے نظر میں میٹر نہیں کرتی. ہاں, لوگ عوام کے لیے کیا کر رہے ہیں, عوامی پیسہ کیسا خرچ کر رہے ہیں, کیسے جو ہے وہ عوام کو سہولیات دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے, کیا ان کے پاس مینڈیٹ اصلی ہے یا جعلی ہے, ان ساری چیزوں کے اوپر عوام جو ہے وہ زیادہ غور کرتے ہیں اس وقت بنسبت اس کے کہ آپ کسی کی آڈیو نکال دیں گے یا ویڈیو نکال دیں گے یا کسی کے اوپر اس قسم کا الزام لگا دیں گے. اب یہ چیزیں اس طرح میٹر نہیں کرتی. اچھا جی, سب سے بڑی اور سب سے امپورٹنٹ خبر یہ ہے کہ حماس اور اسرائیل کے درمیان جو مذاکرات ہو رہے ہیں یہ انڈائریکٹ ٹاکس ہیں. بیچ میں وہاں پہ ترکی کی جو انٹیلیجنس ہے اس کے چیف بھی وہاں پہ موجود ہیں, خطے کے دیگر جو انٹیلیجنس چیف ہیں وہ بھی وہاں پہ موجود ہیں, دیگر شخصیات وہاں پہ موجود ہیں. وہاں پہ انڈائریکٹ ٹاکس ہو رہی ہیں. ویسے ترکی کے اور اسرائیل کے سفارتی تعلقات ہیں. بہت سارے لوگ جو ہے وہ ترکی کرتے رہتے ہیں, لیکن ترکی نے 1949 میں ہی 1949 میں ہی اسرائیل کو تسلیم کر لیا تھا. کئی ارب ڈالر کا ان کا ٹریڈ ہے. اگر آپ ترکی جائیں تو وہاں پہ آپ کو بہت سارے اسرائیلی ٹورسٹ بھی نظر آئیں گے, ملیں گے بھی. تو ترکی اور اسرائیل جو ہے نا وہ بڑا, ان کا پیج بڑا بہترین ہے, وہ بڑی تجارت وغیرہ بھی کرتے ہیں. اور اینی وے ان مذاکرات کے اندر بھی ترکی بڑا امپورٹنٹ کردار ادا کر رہا ہے. اب حماس نے ایک لسٹ دی اور اس لسٹ کے اندر انہوں نے کہا کہ جی جو ہمارے قیدی ہیں آپ ان کو بھی رہا کریں, اور اس میں سب سے امپورٹنٹ جو نام ہے وہ ماروان بگوتی کا نام ہے. یہ وہ سیاسی شخصیت ہے جن کو گرفتار کیا گیا تھا آج سے تقریباً 22-23 سال پہلے, اور یہ اس وقت اسرائیلی جیل کے اندر ہیں. یہ فلسطینی پولیٹیشین ہیں, وہاں کی اسمبلی کے ممبر رہ چکے ہیں. ان کا نام بھی دیا گیا ہے. اس کے علاوہ حماس کے وہاں پہ 2 فوجی کمانڈر ہیں, ان کے نام دیے گئے ہیں. دیگر امپورٹنٹ لوگوں کے نام دیے گئے ہیں جو اسرائیل کی تحویل میں کہ بھائی ہم آپ کے ہاسٹیج چھوڑیں گے تو آپ نے بھی ہمارے ان لوگوں کو چھوڑنا ہے. تو آپ دیکھتے ہیں کہ جناب یہ معاملہ آگے کس طرف جاتا ہے. اچھا جی, بھارت سے 2 امپورٹنٹ خبریں ہیں. ایک تو بھارت ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کو ایکسٹراڈائٹ کر کے واپس لانا چاہتا ہے ملیشیا سے, اور مسلسل وہ ملیشیا کے اوپر دباؤ بھی ڈال رہے ہیں. اور اب ملیشیا کے امبیسڈر جو ہیں بھارت میں, انہوں نے بھارتی میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ بھائی ان کو ہم ملک بدر کر دیں گے, آپ کے حوالے کر دیں گے, لیکن ایک لیگل پروسیس ہے, اس کے تحت یہ سارا معاملہ چلے گا. ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے اوپر بھارت نے کافی سارے مقدمات وغیرہ بنائے ہوئے. ویسے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب پاکستان بھی آئے تھے اور انہوں نے پاکستان کا ٹور بھی کیا تھا, اور انہوں نے گلا شکوہ کیا تھا کہ پی آئی اے نے ان کا سامان مفت نہیں آنے دیا. وہ بھی ایک کنٹروورسی جنریٹ ہوئی تھی, وہ آپ کو یاد ہی ہوگا. پر اینی وے آپ دیکھتے ہیں کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا جو معاملہ ہے بھارت اس کو کتنی سختی سے مزید پرسو کرتا ہے. وہاں کا جو میڈیا ہے وہ غائب
बगाए इस किस्म की खबरें देता रहता है। और खास तौर पे आजकल आपको पता है कि बिहार के इलेक्शंस आने वाले हैं, और जब भी इलेक्शंस आने वाले हों वहां पे मुसलमानों के लिए मामलात गड़बड़ हो जाते हैं, मुसलमानों के ऊपर दबाव डाला जाता है, एक नफरत पर मबनी वहां पे माहौल बनाया जाता है, जो अगेन इस वक्त बनाया जा रहा है। और आज ही बीबीसी वर्ल्ड ने रिपोर्ट किया, एक बड़ी अलार्मिंग और बड़ी डिस्टर्बिंग किस्म की स्टोरी रिपोर्ट की है कि जब से पाकिस्तान और भारत की जंग हुई है उसके बाद से भारत ने यह किया है कि ये लोगों को पकड़ते हैं और जबरदस्ती मुल्क बदर कर देते हैं। रात के अंधेरे में आसाम से लोगों को पकड़ा, कोई मुसलमान है उसको पकड़ा कि भाई तुम तो यहाँ के नहीं हो, उसको बांग्लादेश के बॉर्डर से जबरदस्ती बॉर्डर क्रॉस करा देते हैं। और उन्होंने एक औरत की स्टोरी दिखाई, आज बीबीसी ने ये सामने आप देख सकते हैं कि इस खातून को रात के अंधेरे में पकड़ा गया क्योंकि ये मुसलमान है, आसाम से इनका ताल्लुक है, इसकी सारी फैमिली वहां पे रहती है, इसको मुल्क बदर कर दिया गया, बांग्लादेश में फेंक दिया गया। वहां पे किसी फैमिली ने इसको रोते हुए देखा, वो इसको अपने घर ले गए। अब बीबीसी ने इस औरत को फॉलो किया, पूरी स्टोरी बीबीसी तक पहुंची तो बीबीसी ने ये रिपोर्ट किया है कि जब से पाकिस्तान और भारत की जंग हुई है उसके बाद से भारतीय हुकूमत ये कर रही है कि लोगों को पकड़ के, मुसलमानों को पकड़ के जबरदस्ती मुल्क बदर कर रही है और उनको बांग्लादेश में भेज रही है और कह रही है कि जनाब इनका हमसे कोई ताल्लुक नहीं, ये तो बांग्लादेश के शहरी हैं। वो लोग जो वहां पे 60-60, 70-70 साल से रिहाइश पजीर हैं, वो लोग जो वहां पे पैदा हुए, कुछ ऐसे भी हैं जिनके पास आधार कार्ड भी है, यानी उनका शनाख्ती कार्ड भी है, वो सारी चीजें, लेकिन उसके बावजूद क्योंकि वो मुसलमान है। आपको याद होगा कि सिटीजनशिप के हवाले से बीजेपी एक कानून लेके आई थी, मुसलमानों ने काफी ज्यादा एहतजाज किया था, ये सारी चीज उसी का शाखसाना है। इंतहाई डिस्टर्बिंग स्टोरी है। तो ये वो मोदी साहब की जो हुकूमत है ये उसका चेहरा है। दूसरी जानिब बरतानिया के वजीर आजम गए हैं जनाब इंडिया के दौरे पे, ट्रेड के ऊपर बात होगी, लेकिन सबसे पहला दौरा उनको पता कहां का करवाया गया, बॉलीवुड का। जी हाँ जी, बीबीसी ने भी रिपोर्ट किया कि सबसे पहले उनको बॉलीवुड लेके गए। और मेरे ख्याल में जितनी कामयाबियां बॉलीवुड में इंडिया को मिलती हैं शायद ही दुनिया में कहीं और मिलती हों, तो ये अच्छी बात है, उनको बॉलीवुड ही लेके जाएं और वहीं पे उनको दिखाएं कि कैसे हमने पाकिस्तान के साथ जंग लड़ी और क्या कुछ वहां पे हुआ, क्योंकि बॉलीवुड ही उसको बेहतर तरीके से एक्सप्लेन कर सकता है। बाकी जो जमीनी हकायक हैं वो पूरी दुनिया के सामने हैं। बहुत जल्दी आप सब दोस्तों से दोबारा मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच।